अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कैनेडा से खुशामदीद कहता हूँ और ये उम्मीद रखता हूँ कि मेरे नाज़रीन मेरी आज की वीडियो उसी ज़ौक़ व शौक़ से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे शुक्रिया का मौका फ़राहम कीजिएगा। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है, आप तक ये ख़बर पहुंच चुकी है क्योंकि ये वाक़या जो है वो इतना दर्दनाक वाक़या था जिसको बयान करते हुए भी तकलीफ़ होती है, देखते हुए और सुनते हुए भी तकलीफ़ पहुंचती है कि हमारा मुल्क जो है जितनी कुर्बानियों से, जितनी मेहनत और मुशक्क़त से हमने वो मुल्क हासिल किया, हम उतना ही उस मुल्क को ज़मीन बोस कर रहे हैं। कैसे इखलाकियात बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं, वैल्यूज़ नापैद हो गई हैं, कोई रिश्ता ऐसा नहीं रहा जिसकी इंसान जो है बाहर के मुल्क में रह के मिसाल दे कि हमारे मुल्क में इखलाकियात बहुत अच्छी है, वैल्यूज़ बहुत अच्छी हैं और रिश्ते बहुत अच्छे हैं। हम किसी के साथ ऐसी बात नहीं कर सकते। टू बी अ मुस्लिम, हमें इतनी शर्मिंदगी और नदामत होती है जब भी कोई वाक़या गैर इखलाकी पाकिस्तान में होता है और वो गोरों तक पहुंचता है, तो वो इन वाक़यात को बहुत ही गलत नज़र से देखते हैं और कंडेम करते हैं कि पाकिस्तान जैसा इस्लामी मुल्क और वहाँ पे इस किस्म की हरकतें जो हैं वो हो रही हैं, तो हमारे लिए डिफेंड करना बड़ा मुश्किल होता है। तो नाज़रीन, वाक़या जो है वो कुछ यूँ है कि फैसलाबाद पाकिस्तान पंजाब का एक बिगेस्ट सिटी है। वहाँ पे एक इंडस्ट्रियलिस्ट है जिसका नाम है शेख, और वो शेख जो है मुझे समझ नहीं आती कि अब दानिश जो है, दानिश बड़ा अच्छा नाम है, शेख दानिश अली उसका पूरा नाम है। अब अक्लमंदी जहानत के ज़ुमरे में ये नाम आता है। और वैसे भी जब हम शेखों की हिस्ट्री देखते हैं तो उनको सिवाय पैसा बनाने के और सिवाय अपना बिज़नेस करने के उनको कुछ सुझाई नहीं देता होता। लेकिन ये मेरी ज़िंदगी में पहला वाक़या है जो कि किसी शेख ने ये हरकत की है और इंतहाई घिनौनी, नाज़ेबा, गैर इखलाकी। अब हुआ क्या है कि एक फ्यूचर की डॉक्टर जिसका नाम है डॉक्टर खतीजा, वो बेचारी एक स्टूडेंट है मेडिकल कॉलेज की और गलती से वो फ्रेंड है जो शेख दानिश की बेटी है। कहा यह जाता है, मुबैना तौर पे, अब हकीकत क्या है ये अल्लाह ही बेहतर जानता है, क्यों कि शेख दानिश जो इंडस्ट्रियलिस्ट है फैसलाबाद में, उसकी बेटी 16 साल की है या 17 साल की है। लेकिन यकीनी बात है डॉक्टर खतीजा जो है वो मेडिकल कॉलेज में पढ़ रही है, तो उसकी उम्र तो कंपैरेटिवली ज़्यादा होगी। तो ये दोस्ती का मुझे जो है वो समझ नहीं आती। एनीहाउ, अब वो जो शेख दानिश है, उस डॉक्टर खतीजा का आना जाना यकीनी घर में होगा या उसकी जो बेटी है उससे मुलाकात होती होगी, तो कहीं पे डॉक्टर खतीजा जो है वो शेख साहब के मन को भा जाती है, पसंद आ जाती है। तो ऐसी सूरत में शेख दानिश जो है, जो जिसके पास पैसे की भरमार है, पैसे की बहुतात है, वो प्रपोज कर देता है डॉक्टर खतीजा को, जिससे डॉक्टर खतीजा जो है एक मीडियोकर फैमिली से उसका ताल्लुक़ है और वो इनकार कर देती है। जब प्रपोज़ल रद्द होता है
اور اس بات کی ڈاکٹر ختیجہ جو ہے وہ ایگری نہیں ہوتی، وہ جو شیخ دانش ہے اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی. کیوں کہ وہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر ڈاکٹر ختیجہ کی اس کی بیٹی جس کا نام انا شیخ ہے اب اس کی فرینڈ ہے، تو میری سمجھ سے باہر ہے کہ جو شیخ دانش ہے اس کی بیٹی اور اس کی مبینہ وائف جو ہے گھر میں، کیا ان میں غیرت ختم ہو گئی ہے؟ کیا ان میں عزت احترام ختم ہو گیا ہے کہ وہ اپنی وائف، یعنی وائف ہونے کے باوجود، بیٹی ہونے کے باوجود شیخ دانش جو ہے وہ اپنی وائف اور اپنی بیٹی کے تھرو جو ہے وہ ڈاکٹر ختیجہ سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ ناظرین، اس لیے میں نے شروع میں اپنے انٹرو میں یہ بات کہی ہے کہ رشتے ناطے جو ہے وہ بالکل ختم ہو گئے ہیں. غیرت اور عزت نام کی چیز کا بالکل جنازہ نکل گیا ہے. انسان جو ہے جس کے پاس پیسہ آتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہو، اس کا بیہیویئر جو ہے وہ بہت ہی ہارش ہو جاتا ہے. وہ لوگوں کے ساتھ وہ شیطانی طریقے سے فرعون کی طرح سے اپنا بیہیویئر کر لیتا ہے اور لوگوں کو کوشش کرتا ہے زد و کوب کرنے کی، تکلیف پہنچانے کی اپنے پیسے کے بلبوتے پہ. اور یہاں پہ شیخ دانش نے وہی کیا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ گھر میں جو فیملی ہے، جو اس کی مبینہ وائف ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ خاتون بھی کوئی اچھی خاتون نہیں ہے. اگر وہ اس کی وائف اچھی ہوتی تو کون سی وائف ہے جو اپنے میاں کو اجازت دیتی ہے کہ آپ جو ہے کسی ینگ لڑکی سے جب چاہیں شادی کر لیں؟ تو ناظرین، یہ ہمارے معاشرے کا بیسیکلی یہ ہمارے معاشرے کا ڈکلائن ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے اخلاقی طور پر کتنی پستی کی طرف جا رہا ہے. اب وہ جو شیخ دانش ہے اس کو اریسٹ کیا گیا، اس کے بعد پتہ یہ چلا ہے کہ شیخ دانش کی ضمانت ہو چکی ہے. یقینی بات ہے جس کے پاس پیسہ ہے، کیونکہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ اس نہج پہ جا چکا ہے کہ وہاں پہ پیسے والے کے پاس طاقت ہے، پاور ہے، انصاف ہے، وہ جب چاہے انصاف خرید سکتا ہے. آپ اچھا وکیل کریں گے، آپ کو یقینی بات ہے رائٹ اوے بیل مل جائے گی. تو یہی اس سسٹم کی وجہ سے ہمارے ہاں جو ہے وہ جو ہماری اقدار ہیں، ہماری سوسائٹی جو ہے وہ تہ و بالا ہو رہی ہے. کیوں کہ قانون کا نظام نہیں ہے. انسان جو انصاف ہے اس کا قانون ختم ہو چکا ہے، انسانیت مر چکی ہے. اب پاکستان میں سوائے پیسے کے کوئی بھی شخص کوئی بات نہیں کرتا. وہاں پہ آپ پیسہ دیں، جو چاہیں جب چاہیں کروا لیں. پھر اتنا بڑا انڈسٹریلسٹ جو ہے اس کے لیے کسی لڑکی کو اپنے جال میں پھنسانا، کسی لڑکی کو اٹھوانا، کسی لڑکی کو اغوا کروانا اور اس کے ساتھ کھلواڑ کرنا، شادی تو بہت دور کی بات ہے، اور اس کے ساتھ رنگ رلیاں منانے کے بعد اس کو چھوڑ دینا اس کے لیے کون سی بڑی بات ہے. تو ناظرین، یہ واقعہ جو ہے اس نے ہمارے ہاں یہاں پہ کینیڈا میں جو لوگ ہم سے ملنے والے ہیں وہ اس بات کو بار بار جو ہے وہ ڈسکس کرتے ہیں کہ اس قدر گھنونی حرکت کہ فیوچر کی ایک ڈاکٹر ہے اور اس کے ساتھ جو ہے اس سے لکنگ کروائی گئی ہے جوتیوں کی، اس سے جوتیاں چٹوائی گئی ہیں بغیر کسی جرم کے، بغیر اس کے کسی قصور کے. قصور صرف فالٹ صرف اتنا کہ ڈاکٹر ختیجہ نے ڈاکٹر ختیجہ نے جو شیخ دانش تھا اس کی پرپوزل کو شادی کی رد کر دیا، جس کی وجہ سے اس کی انا آڑے آئی اور پیسے کے بلبوتے پہ اس نے یہ تمام جو ہے نا وہ کھیل رچایا. اس وقت کی جو صورتحال ہے ناظرین وہ یہی ہے کہ چند دنوں کے بعد یہ کیس ٹھپ ہو جائے گا،
ये स्लो डाउन हो जाएगा और फिर जो है उसी तरह से सूरत हाल वही शेख दानिश होगा और वही शेख दानिश की फैमिली होगी। क्योंकि पाकिस्तान में मैं हमेशा कहता हूँ कि जो अच्छे लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, अगर उनको मौका मिलता है तो वो पाकिस्तान से निकल जाए, पाकिस्तान से किसी और अच्छे मुल्क में जाके रिहाइश इख्तियार कर लें। अब डॉक्टर खतीजा के बारे में ये भी पता चला है कि उसका भाई जो है वो ऑलरेडी यूके में मुकीम है। तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि खुदारा आप अपनी फैमिली को जहां आप यूके में ज़िंदगी गुजार रहे हैं इसी तरह से अपनी फैमिली को भी वहां पे ले जाएं। क्यों? पाकिस्तान अब पढ़े लिखे लोगों का मुल्क नहीं रहा, अवारा दहशत गर्दों का और जुल्म तशद्दुद करने वाले लोगों का ये मुल्क बन गया है। कि क्यों? कि मुल्क को इस नहज पे हम लोग पिछले कई सालों से ले आए हैं। हमारी अखलाकियात सिर्फ नाम की हैं, हम मुसलमान सिर्फ नाम के रह गए हैं। बाकी हमने जिस मकसद के लिए मुल्क हासिल किया था वो मकसद हमारा जो है वो नापैद हो गया है और हम अपने मकसद से हट चुके हैं। तो इस वाक़े को बयान करते हुए मुझे दुख भी होता है, तकलीफ़ भी होती है कि एक फ्यूचर की डॉक्टर के साथ किस तरह से, किस किस्म की मज़मूम हरकत की गई कि जूतियाँ चटवाना उसकी ज़ुबान के साथ